अस्सलाम अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, मैं बिल्कुल खैर खैरियत से हूँ, ठीक हूँ। बहुत मज़े की खबर आपके लिए लेके आया हूँ। मज़े की खबरें हैं, खबरनामा होता है बल्कि हमारा ये 9 बजे वाला। खबर ये है कि जनाब इतना सोशल मीडिया पे एक नोटिफिकेशन जाली किसी ने जारी किया है, पोटीआई वाले ने, और कि सैयद मंसूर अली शाह साहब का जनाब नोटिफिकेशन जारी हो गया है और उनको चीफ जस्टिस बना दिया गया है। हाँ, काश हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। कहते मेरे अरमान बड़े निकले लेकिन फिर भी कम निकले। इनकी तो ख्वाहिश है कि जनाब सवेरे सुंजियां हो जान गलियां ते विच मिर्जा यार फिरे, 5-7 मरण गवांडना ते रहंदिए नू ताप चढ़े। ये तो कहते हैं इमरान खान ये इंज बाहर आया। कितने इन्होंने तमाशे किए कि इमरान खान आ रहा है, अगले हफ्ते आ रहा है, जनवरी में आ रहा है, फरवरी में आ रहा है, मार्च में तो बिल्कुल आ रहा है, और अप्रैल में कोई गाल ही नहीं। मई दे शुरू च आ जाएगा, जून, हाँ जी जून की गर्मी है लेकिन इमरान बाहर आएगा, जुलाई जाएगा, अगस्त जाएगा, सितंबर हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। तो जनाब अली ये एक बहुत वजाहत से मुझे ना 10-12 बंदों ने फ़ोन किया है कि वकील साहब खबर ते दसो, और मैं आखा फिलहाल तो फेक है, हाले तक कोई ऐसी खबर नहीं आई। आ भी सकती है लेकिन हाले कोई खबर नहीं आई कि जनाब मंसूर अली शाह को उन्होंने बना दिया है जी, नया चीफ जस्टिस बना दिया है। इनकी सर जी हर बात गलत है। अभी मैं टीवी पे देख रहा था, जियो पे, वो एक पीटीआई वाला बोल रहा था पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात तहरीक इंसाफ जीरो। क्या बड़ी जमात है? आगे कोई रिबाट ही नहीं करता। आगे कहो केड़ी बड़ी जमात हो भाई? कागजां दे विच बड़ी जमात, सोशल मीडिया दे विच बड़ी जमात, केड़ी बड़ी जमात? पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर केड़ा लीडर? नशे वाला लीडर, चरस वाला लीडर। आगे से जवाब ही नहीं देते, ये नून लीग वाले बैठे होते हैं। आप यकीन करें, मुझे कई दफा इतना ये बात हर दफा वो कहते हैं कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात, पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर, अगो घुंगड़ियां पा के बैठे होंगे ने, नहीं ये ऐसे नहीं थी। भाई धड़ल्ले नाल गल करो, तुसी धड़ल्ले दे नाल नहीं करते सर जी, गल धड़ल्ले नाल नहीं करते। ये सब झूठ है, बकवास है, ये सोशल मीडिया का ये सारे ड्रामे हैं इनके, कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है, अब आए जी आगे इनका चीफ जस्टिस वाला झूठ, बड़ी पार्टी वाला झूठ, वो सारा झूठ बोल गया है। अब आगे आए, मैं आपको बताऊं एक बहुत बड़ी खबर आपको 1-2 दिन में मिल सकती है, बहुत बड़ी। जो काजी फाइज ईसा ने 9 सवाल इनसे पूछे थे ना, 9 सवाल, 9 के 9 सवालों का जवाब नफी में आया है जी। और ये सवाल आपका क्या ख्याल है? ऐसे पूछे गए थे 9 सवाल काजी फाइज ईसा ने पूछे कि जनाब ए काज लिस्ट कदों जारी हुई है, किन्ने जारी की है, चैंबर समात हुई है, बार समात हुई है, अपलोड किन्ने की है? रजिस्ट्रार ने सब कह दिया कि मैनू मंसूर अली शाह साहब ने अपलोड तो किया सी, बाकी मैनू कोई पता नहीं। अब इसके जो नताइज है ना, काश मेरा इधर पहले ही दिल धड़कने लग जाता है कि यार ये हुकूमत जो है ना कुछ करेगी नहीं। अभी मैं एक और खबर भी आपको बताता हूं, हुकूमत कमजोर है। सबसे पहले ये नोट कर लो, हुकूमत कमजोर है, कमजोर है, कमजोर है। ये शहबाज शरीफ साहब वापस आए, मैं इनको नहरो बयान का एक ताकत वाला टीका एक और लगाता हूं। मेरे ख्याल 2 इकट्ठे ही ला दें, वैसे 9 बैन है मेरे को, 9। तो काजी फाइज ईसा सख्त एक्शन लेना चाहते हैं, आपको बता दूं। 8 जज फारिग होने वाले हैं, ये बहुत बड़ी बात होगी, लेकिन काश इसके पीछे हुकूमत मुकम्मल सपोर्ट करे और पीटीआई को डके, लेकिन वो डक्का नहीं लगा सकते। ये तो जलसा नहीं रोक सकते, वो कहते हैं तुम्हारा बाप भी जलसे से नहीं रोक सकता, और वो आके जलसा कर जाते हैं।
چاہے چھوٹا کرے یا بڑا کرے وہ بعد کی بات ہے. تو قاضی فائز عیسیٰ ان 8 ججوں کے خلاف ایکشن لینا چاہتے ہیں لیکن نہیں لے رہے. یہ حکومت پیچھے ہٹ جائے گی. یہ ایسے اور یار دلیر لیڈر ہونا چاہیے. کاش نواز شریف صاحب تم وزیر اعظم ہوتے. کاش مریم نواز وزیر اعظم ہوتی. کاش. تو یہ جو باہر پھر رہے ہیں نا پی ٹی آئی والے, یہ باہر نہ پھر رہے ہوتے. ان کے اوپر پابندی لگ چکی ہوتی اور سارا کچھ ہو چکا ہوتا. لیکن کاش. مجھے ایک وہ ملک امیر اوان صاحب ہے راول پنڈی سے, انہوں نے کہا کہ سر جی ایک عورت ہے افشاں, وہ کب کی کہہ رہی ہے کہ عمران خان کی جو بیوی ہے بشرا بی بی, اس نے 300 بچے جناب ذبح کیے اور وہاں پھیلائے اور مرغیاں ذبح کیں اور پھیلائیں, اور عمران خان کے لیے لوگ یتیم خانے سے لڑکیاں ریپ کے لیے لے کے جاتے تھے. وہ تو اس کے اوپر وہ کارروائی کیوں نہیں کرتے؟ اور میں نے کہا ملک امیر امان صاحب, کوئی ایک دفعہ ہم نے ان کو یاد دہانی کرائی ہے؟ کوئی ایک دفعہ؟ یہ نہیں کرتے. میں کتنی دفعہ مذاق میں کہتا ہوں کہ یہ حکومت کسی ضروری کام کے سلسلے میں سو رہی ہے. آپ اس کا محاورے کا مطلب نہیں سمجھتے. یہ ضروری کام کے سلسلے میں سو رہے ہیں. بس اے صرف عمران خان جڑا گالی دے دینا وہ جواب دے دے کہ نہیں بھائی جان ایسے نہیں, عید کے مار کے دیکھ. میں کتنے تمہیں مثالاں دینا رہنا. ان تلوں میں تیل نہیں ہے. میں آپ کو یہ کہتا رہتا ہوں, ابھی بھی کہہ رہا ہوں, یہ کوئی ایکشن نہیں لیں گے. 9 مئی ذرا کوئی اور عمران خان کی حکومت ہوتی اور نون لیگ کر کے جاتی, خدا کی قسم میں بھی ادھر زندہ نہ کھڑا ہوتا. جو ویڈیو ان کے حق میں بناتا ہوں. آپ کیسی باتیں کرتے ہیں؟ مجھے جذبات میں آ گیا ہوں. میں کہہ رہا ہوں یہ کچھ نہیں کرنے والے. آپ ہمیں تانے میرے ان کو دے کہ ہم تھک گئے. میں کہتا ہوں عمران خان کی حکومت ہوتی, جو نون لیگ کا بچہ بھی حمایتی ہوتا نا وہ آج باہر نہ پھر رہا ہوتا. 9 مئی اگر نون لیگ نے کی ہوتی. آپ کہہ رہے ہیں ان کو یہ کریں اور وہ کریں, ان کو نہیں سمجھاتے. میرا تو نام ہی سمجھاؤ والا ٹی وی ہے کہ انہوں قانونی مشورے جتنے میں دیتا ہوں. اب میں آپ کو ایک میں وکیل ہوں نا, وکیلوں کے روزانہ پی ٹی آئی والے جلسے کر رہے ہیں, روزانہ, چاہے وہ حکومت میں تھے یا نہیں تھے. مجھے مسلم لیگ نون لائر فورم کی طرف سے ایک جلسہ بتا دیں 2 سالوں میں جو انہوں نے پورے پاکستان میں کیا ہو کہ نہیں جی ہم آئین اور قانون حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ اور آپ کا کیا خیال ہے میں ان کو ادھر اپنے نہیں بتاتا؟ نہیں, ان کا یہ مزاج ہی نہیں ہے. یہ نازک مزاج لوگ ہیں صحیح, سارے شہر کے لوگ دے نازک مزاج ہیں. انہاں تے وہ کہندے نا ہرن وہ ایک ہے لیلا اور مجنو دی کہانی ہے. تے وہ مجنو لیلا دی ماں کہندی مجنو کہ کوئی کام کیتا کر, کوئی کام بھی کیتا کر. تاکہ مجنو کہندا ہے کہ ہرن پر بھی کبھی لادی جاتی ہے گھاس. وہ ایک پوری نظم ہے, اس کا ایک لفظ سنا رہا ہوں کہ ہرن پر بھی کبھی لادی جاتی ہے گھاس. نہ گھاس کھوتے پہ لادی جاتی ہے. کہتا ہے میں ہرن ہوں, میں نہیں کام کروں گا. ایسا جی کام نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک ہے, اس واسطے خون اپنا بھی نہ کھلاؤ تے بابا جی دا بھی نہ کھلاؤ. میں ان کو بہت سمجھاتا ہوں. یہ کوئی ایکٹیو پابندی نون پی ٹی آئی پہ لگ گئی ہے. کتنی بڑی پریس کانفرنس کی تھی اس دن. میں نے نیرو بیان کا ٹیکہ لگایا تھا شہباز شریف صاحب کو, لیکن اس کے بعد پھر وہ ٹیکے کا اثر ختم ہو گیا. اور نے کہا جی ہوں کیڑا. اب میں کہہ رہا ہوں آئینی ترمیم بھی نہیں آئے گی, کوئی پی ٹی آئی پہ پابندی بھی نہیں لگے گی, آل پارٹیز کانفرنس بھی نہیں ہوگی. جو انہوں نے اعلان کیا ہے وہ نہیں ہوگا بھائی. جس کے اوپر تبصرہ آ جائے نا, شہباز بھائی کہتا ہے نہ ایس چیز نو ہاتھ نہیں لانا. میں جیسے کہتا ہوں نا تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں. اگر کوئی آپ نے آپریشن کرنا ہے نا, شہباز شریف صاحب سے موبائل اور ٹیلی ویژن دور کر دیں تو تمام بچے, تو پھر شاید کوئی وہ کامیاب ہو جائے, ورنہ نہیں. جب میڈیا پہ آتے ہیں وہ کہتے ہیں نہ سر جی نہ. اچھا جی, ملک وحید اختر صاحب ہے ٹیکسلا سے, خرم گجر گاؤں سے. کہتے جی تسی میرا نام نہ لیا تو میں قانونی ٹی وی دیکھنا چھڑ دیا گا. ہوں تسی دسو ایڈی وڈی دھمکی ملک صاحب نے دے دیتی ہے.
ਨਾਲ ਲਿਖ ਕੇ ਭੇਜੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਧਮਕੀ नहीं भी दोगे ना, जिथे गुंजाइश होगी मैं ਤੁਹਾਡਾ नाम ज़रूर लवांगा। ठीक है ना सर। अच्छा जी, इसके अलावा सुबह मैंने एक बार्सिलोना के हमारे दोस्त हैं काशिफ, असगर, नईम और ये मोहम्मद अब्दुल, इन्होंने कहा था जी कि वो वहाँ बार्सिलोना में जो सफ़ीर बैठे हैं ना, वो सही कुछ सलूक नहीं करते और उन्होंने रेट 400 यूरो बढ़ाया हुआ है। तो उसके जवाब में एक गिल साहब हैं, उन्होंने कहा सर जी ये बात ठीक नहीं है, ये किसी तासुब वाले ने आपके से बात की है, हमें कोई ऐसा मसला नहीं है, और इस तरह की बातें उन्होंने की है। बहरहाल जो आप कोई ऐसी बातें भेजना चाहें ना, तो हमें पहले थोड़ा सा सबूत दे दिया करें ताकि हमारे पास सबूत हो। हम अक्सर नहीं चलाते, वो आप गलत वीडियो दे देते हैं, पुरानी वीडियो दे देते हैं, तो हम वो नहीं चलाते। हमें पता होता है कि ये पुरानी है, हमारे पास तो फ़ौरन आ जाती है ना। तो लेकिन आप भी ज़रा तहकीक और तसल्ली कर लिया करें। कुत्ता कान लै गया तो कुत्ते के पीछे नहीं न, कुत्ता कन लै गया तो कुत्ते के पीछे नहीं नसना, पहले अपने कन नूं हाथ लाना है कि है भी सही कि नहीं। ठीक है, तो अल्लाह ताला तानू खुश रखे। इसके बाद होगी घूमती चाय वाली वीडियो, उसमें आप नाम लिख के भेजें, अपने मेरे मोबाइल पे भेजें 030047255752 पे व्हाट्सएप पे भेजें, कमेंट्स पे नहीं, इसके ऊपर व्हाट्सएप के ऊपर भेजें। और ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो दोस्त हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं, इंशाल्लाह अक्टूबर आ गया, अक्टूबर के पहले हफ्ते में डेटें लग रही हैं, उसमें आपको हम शामिल कर देंगे और कानूनी मशवरे भी हम आपके लिए हाजिर हैं। तो बाकी इंशाल्लाह ताला अल्लाह करेगा कदी वो मौसम भी आन के जदों असी कहेंगे आज तो सत्ते ही खैरन है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।